नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम फिर हाज़िर हुए हैं आपके पास एक और आखिरी एपिसोड लेकर अपनी नामुमकिन खिलाफत सीरीज़ की। आज हम जो है 28वां एतराज़ डिस्कस कर रहे हैं और इस 28वें एतराज़ ये एक बड़ा कॉमन एतराज़ है और बड़ा वेल नोन एतराज़ है और बहुत डिस्कस होने वाला एतराज़ है। और अक्सर जब खिलाफत के जो आप कहें कि डिसेंटर्स हैं उनके पास कोई बात नहीं रह जाती तो फिर वो ये बात ले आते हैं। कुछ ज़ाहिर सिंसियरिटी से भी लाते हैं, लेकिन कुछ बहाने के तौर पे लाते हैं, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग के तौर पे लाते हैं। और वो ये कहते हैं कि भाई खिलाफत इस्टेब्लिश करना जो है ना, ये इमाम मेहदी का काम है, ये इमाम मेहदी आएंगे तो फिर ये होगा, उससे पहले ये होना नहीं है, इसलिए इसके लिए कोई काम भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये अंडरस्टैंडिंग बड़ी ही आई डोंट नो, कमज़ोर कहना भी ठीक है कि नहीं, लेकिन बस एक फासद अंडरस्टैंडिंग है। ये कोई इस्लामिक थिंकिंग का इससे कोई ताल्लुक़ ही नहीं है और इसको मल्टीपल लेवल्स के ऊपर जो है रिजेक्ट किया भी जा सकता है और ज़रूरत भी है करने की। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि देखें, इस्लाम के अंदर हमें ये बात अच्छी तरीके से पता है कि जो हमारी इससे भी पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि ये इल्मुल आखिर ज़मान की पहले तो एक डिस्कशन है। इल्मुल आखिर ज़मान, इसको अंग्रेज़ी में एस्कटोलॉजी भी कहते हैं और कुछ लोगों ने अपने आप को इस चीज़ का एक्सपर्ट बना के पेश किया हुआ है आज के दिन में। तो वो कहते हैं कि जी हम इस्लामिक एस्कटोलॉजी के एक्सपर्ट्स हैं और हमें पता है और हम आपको जो है फ्यूचर प्रेडिक्शंस करके बताएंगे। और वो जो है ना लगे हुए हैं इस वक्त कैलकुलेट करने में कि कितनी निशानियाँ क़यामत की पूरी हो चुकी हैं और कितनी अभी रहती हैं और क़यामत कब आएगी और ये सारा कुछ। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें निशानियाँ बताई हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, लेकिन ऑन दी अदर हैंड रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें एक बहुत बड़ा मजमुआ अहकामात का भी दे के गए हैं। तो पहला पॉइंट मैं जो करना चाह रहा हूँ वो ये है कि हमारे पास एक तरफ सीगतुल इख़बार है, यानी ऐसी चीज़ें हैं जो कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख़बारी हमें बताई हैं, इन्फॉर्म की, हमें ख़बर दी है। और दूसरी तरफ हमारे पास सीगतुल अमर है। मैं आपसे पूछता हूँ, सीगतुल अमर हुआ कि जो हमें हुक्म दिया करने का, तो आपको जन्नत में कौन सी चीज़ें ले जाएंगी? सीगतुल इख़बार जन्नत में ले जाएगा या सीगतुल अमर लेके जाएगा? हमारा पूरा का पूरा अक़ीदा ये है कि हम तो अपने एक्शंस की बेस पे जाएंगे। तो अगर एक्शंस जो हैं वो उस अमर के मुताबिक हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं, तो बस काम बन गया। तो ये जो कॉन्सेप्ट है कि हम सीगतुल इख़बार को सीगतुल अमर से ऊपर रख दें और ये सोचेंगे जी जो ख़बर थी वो ख़बर ये कह रही थी, वो ख़बर अमल करने के लिए नहीं थी, वो ख़बर सिर्फ जानने के लिए थी, तस्दीक करने के लिए थी, मानने के लिए थे, ईमान लाने के लिए थी, दैट्स इट। उसका इससे ताल्लुक़ नहीं था कि अब करना क्या है। करना क्या है का ताल्लुक़ है सीगतुल अमर से कि भाई करना क्या है, हुक्म किस चीज़ का दिया है। क्या हमें हुक्म दिया है मेहदी के इंतज़ार में बैठने का? हरगिज़ नहीं। अगर ये हुक्म दिया होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों नहीं बैठे? तो चले वो उनके बाद आने थे तो सहाबा क्यों नहीं बैठे? तो चले उनके बाद आने थे तो ताबीन क्यों नहीं बैठे? तबा ताबीन क्यों नहीं बैठे? मतलब इस हद तक के सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह जो है वो कॉन्स्टेंटिनोपल को फ़तह करता है, कुस्तुनतुनिया को फ़तह करता है। किस वजह से? क्योंकि उसको पता था कि एक हदीस है जो कि कह रही है कि जिसने उसको फ़तह किया उसके ऊपर जहन्नम की आग जो है वो हराम हो जाएगी। अब मैं आपसे फिर पूछता हूँ कि इसका मतलब ये है कि सलाउद्दीन अय्यूबी को किसने मोटिवेट किया दोबारा से जो है ना आज़ाद कराने के लिए फ़लस्तीन को, अल-कुद्स को क्यों किया उन्होंने? तो भाई मुसलमानों की मोटिवेशन थ्रू आउट जो सीगतुल अमर है, जो अहकाम है इस्लाम के, वो चीज़ें मोटिवेशन रही हैं और ये चीज़ें जो है ना उनको गाइड करती रही है कि अच्छा ये भी होना है, मैं बनूंगा वो करने वाला, मैं उस करने वाले का साथी बनूंगा, मैं उसका सपोर्टर बनूंगा, मैं उस वक्त में होऊंगा, मैं उस फौज में शामिल होऊंगा। जिसका मतलब ये है कि अगेन एक्टिवली आप पार्टिसिपेट करते हैं, आप काम करते हैं, आप आराम से नहीं बैठते। पहली बात तो ये होगी। दूसरी बात यह है कि एक हदीस है जो कि इमाम अहमद में भी है, अबू दाऊद में भी है और ये उम्म सलमा रज़ियल्लाहु से रिवायत है, रज़ियल्लाहु अन्हा से। और उसमें वो फरमाती हैं, बताते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक खलीफा की वफ़ात के बाद एक फ़ितना होगा, फिर वो एक शख्स मदीना के लोगों में से निकलकर मक्का की तरफ जाएगा, मक्का के लोग इसके पास आएंगे और उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उसको इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ बाहर लाएंगे। वो इसको रुकने यमानी और मकाम इब्राहीम के दरमियान बैत देंगे। अब आप देखें, इसकी अरबी जाके मैंने चेक की और इसकी अरबी में भी जो ज़िक्र है वो लफ्ज़ भी खलीफा का इस्तेमाल हुआ है कि यानी एक खलीफा की मौत होगी, वफ़ात होगी, उसके बाद ऐसा होगा। व्हाट डज़ दैट शो टू अस? ये हमें बताता है कि इमाम मेहदी एक वैक्यूम में नहीं आएंगे जैसा वैक्यूम आज है।
بلکہ اس ویکیوم کو میرے آپ کے جیسے لوگ اپنی محنت سے پر کر کے ایک خلافت کا نظام اور ایک خلیفہ کو بٹھا چکے ہوں گے. پھر پتہ نہیں وہ کون سے وہ خلیفہ ہوگا ان میں سے جن کو ہم نے آپ بٹھایا ہے، جو کہ جب فوت ہوگا تو اس کی فوت کے اوپر پھر ایک لیڈرشپ ویکیوم نہیں بلکہ ایک لیڈرشپ کانفلکٹ ہوگا، اور اس کانفلکٹ کو امام مہدی ریزالو کریں گے اس حدیث کی روشنی میں. تو اب یہ بات بھی بالکل ختم ہو جانی چاہیے، بلکہ ہمیں تو یہ حدیث ایک کلاس ہے. جو لوگ چاہتے ہیں کہ امام مہدی آئیں ان کو چاہیے کہ کام کریں خلافت کے لیے، کیونکہ جب تک خلیفہ نہیں ہوگا، وہ فوت نہیں ہوگا، تب تک نہیں آئے گا، تب تک امام مہدی نہیں آئیں گے. پھر ایک اور آرگیومنٹ بڑا امپورٹنٹ. دیکھیں، آپ کہتے ہیں جی ہمارا بلیف ہے کہ امام مہدی نے آنا ہے. ہمارا بلیف امام مہدی میں آنے کا کچھ احادیث سے اسٹیبلش ہے، قرآن سے تو اسٹیبلش نہیں ہے نا. میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ کا بلیف قرآن سے اسٹیبلشڈ ہے کہ آپ کا اجل فکسڈ ہے. آپ کبھی آنکھیں بند کر کے روڈ کراس کریں گے؟ کبھی جائیں گے موٹر وے کے اوپر، بیچ روڈ میں کھڑے ہو جائیں گے یہ کہہ کے کہ جی یہ تو فکسڈ ہے تو اس لیے کچھ بھی نہیں ہو سکتا؟ آپ کا رسک فکسڈ ہے. کبھی آپ جو ہے ڈیوٹی آورز میں گھر پہ سوئے پڑے رہیں گے؟ نوکری چھوڑ دیں گے، استعفیٰ دے دیں گے، نوکری سیک آؤٹ ہی نہیں کریں گے؟ آپ کا فکسڈ ہے، لکھا ہوا ہے کہ آپ کا اسپاؤز میاں یا بیوی کون ہوگا. کیا آپ جو ہے نا رشتے بھجوانا چھوڑ دیں گے؟ جب شادی کی ضرورت پڑتی ہے تو آپ تو بڑے ہاتھ پیر مارتے ہیں، جب نوکری کی ضرورت پڑتی ہے تو آپ تو بڑی اپلیکیشنیں دیتے ہیں، لوگوں کو ریکویسٹیں کرتے ہیں، جاتے ہیں انٹرویو میں اپیئر ہوتے ہیں. تو اگر آپ کو اللہ کے اس حکم کی تکمیل کرنی ہے اور اگر آپ کو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ خلافت فرض ہے، تو پھر آپ کو کام کرنا ہے، نہ کہ انتظار کرنا ہو. یہ جو انتظار کی مینٹیلٹی ہے، یہ اصل میں شیطان کا وسوسہ ہوتا ہے. آپ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ شیطان ہمیں سب سے زیادہ اس کا جو پوٹنٹ ٹول ہے، اثر والا ٹول جو ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہمیں وہ کہے کہ جی ابھی نہیں، ابھی نہیں، ابھی نہیں، یہ کوئی اور کرے گا، میں نہیں کرتا، یہ ڈیلے کروانے والا جو چکر ہے. تو خدا کے لیے شیطان کی اس چال میں نہ پھنسیں اور دیکھیں کہ مسلمانوں نے تھرو آؤٹ کس طریقے سے بیہیو کیا، چاہے وہ صحابہ تھے، چاہے وہ تابعین تھے، تبع تابعین تھے، یا ایون ابھی 100-150 سال پہلے تک کے ہمارے عثمانی خلفاء تھے. وہ ایکشن میں بلیو کرتے تھے، وہ نئی نئی جو ہے نا جگہیں کھول رہے تھے، وہ مہدی علیہ السلام کا انتظار نہیں کر رہے تھے. اسی طریقے سے یہ قرآن کی کچھ آیات کے بھی بڑے خلاف جاتی ہے بات. ہمیں معلوم ہے سورہ محمد کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. کہتے ہیں اے ایمان والو، ان تنصروا اللہ، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، ینصرکم، تو پھر وہ تمہاری مدد کرے گا، ویثبت اقدامکم، اور وہ تمہارے قدم جما دے گا. اب پھر سے یہاں پہ کیا بات آ رہی ہے؟ یہاں پہ انتظار نہیں کرنا، ہمیں کام کرنا ہے. ایک اور بہت امپورٹنٹ بات آپ کو بتاتا چلوں، جب مہدی علیہ السلام آئیں گے تو اس وقت ہمیں احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ اس وقت لوگ موجود ہوں گے جو کہ ان کے لیے ایک پوری تحریک چلا کے، ایک موومنٹ چلا کے پریپیئر کر کے بیٹھے ہوں گے. تو بھائی اب آپ ان لوگوں میں سے کیوں نہیں بننا چاہتے جو کہ یہ کر چکے ہوں گے؟ تو یہ بہت اگین ایک مسکنسیپشن ہے، اور ہمیں اس مسکنسیپشن سے، اس انتظار والی مسکنسیپشن سے جلد از جلد نکلنے کی ضرورت ہے. اور ہمیں ذہن میں لانا ہے کہ اسلام جو ہے وہ ایک ایکشن کا مذہب ہے، نہ کہ ایک پیسو مذہب ہو جو کہ آپ کو انتظار کرنے کا کہتا ہو. ایک حدیث ہے بڑی امپورٹنٹ، مسند احمد کی حدیث ہے، جس میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب گھنٹہ اسٹیبلش ہو جائے، اس کی مراد یہ ہوتی ہے کہ جب قیامت کی گھڑی آ جائے، جب آپ کو پتہ چل گیا اور آپ کے ہاتھ میں ایک سیپلنگ ہے، ایک نا وہ درخت کا پودا ہے، تو آپ کو چاہیے کہ اس پودے کو آپ لگا دیں. اب جسٹ سوچیں، اتنا زیادہ ایکشن کا مذہب ہے کہ آپ کو یہ یقین ہے کہ اس پودے کا لگنا، اس کا بڑا ہونا، اس کا پھل دینا، اس کا سایہ دینا، یہ سب ناممکن ہے کیونکہ اسٹیبلش ہو چکا ہے. لیکن ایک اچھا کام ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بتایا کہ تب بھی کر دیں، آپ کے پاس بہانہ نہ ہو. اور آج تو آپ کو پتہ بھی نہیں ہے کہ مہدی نے 1 دن بعد آنا ہے یا 1000 سال بعد آنا ہے، آپ کو نہیں پتہ. اور اسی طریقے سے جو ہم سے پہلے گزرے ان کو بھی نہیں پتہ تھا. تو ہو سکتا ہے کہ ان کے ایکشن کمپلیٹ ہونے سے پہلے آ جاتا، اور ہو سکتا ہے کہ ہمیں بھی 1000 سال لگیں، لیکن ہم جو ہے نا اس کا انتظار کرنے لگ گئے. اور جو بڑا ہی کلیئر فرض ہے اسلام کے نظام کو اسٹیبلش کرنے کا، اس پہ ہم عمل نہیں کر رہے ہیں. حالانکہ اتنی سخت بات ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ من ماتا ولیس فی عنقہ بیع مات میتۃ جاہلیہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من ماتا، جو کوئی مر گیا اور اس کی گردن پر خلیفہ کی بیعت کا طوق نہیں تھا، مات میتۃ جاہلیہ، تو وہ ایسی موت مرا جیسے کہ جاہل. خدا کے لیے ہم نے جاہل نہیں مرنا، ہم نے ایسے نظام کے اندر نہیں مرنا جہاں پہ خلیفہ کو بیعت دینا بھی ناممکن ہو، اور جہاں پہ ظلم اور جبر انسانوں کے اوپر نافذ کیا جا رہا ہو. تو آئیں ہمارا ساتھ دیں، اس میسج کو اسپریڈ کریں. جزاک اللہ خیر.